अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं। जैसा कि आप जानते हैं, आज हमारे साथ मौजूद है काजी अफजल अराई साहब। आपने इनको अक्सर देखा होगा, बाज़ लोग इनका पॉडकास्ट करते हैं, बाज़ लोग इंटरव्यू लेने भी आते हैं। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा माशाल्लाह से पेशन गोइयाँ की थी इस हुकूमत के बारे में, और भी कोई जंगी मामला थे जब उस वक्त भी। आजकल माशाल्लाह से हर जो दूसरी तीसरी वीडियो में नज़र आते हैं। सबसे ज़्यादा इन्होंने जो है ना बहुत ज़्यादा वीडियो जो बनाई है वो सीन शीन स्वाद से पे बनाते रहे हैं। अलिफ लाम आइन ये पे ये सितारों का हाल उनको बताते रहे हैं, उनके लकी कलर लकी नंबर वगैरह बताते रहे हैं। तो आज हम इनसे जो है ना मज़ीद बात करते हैं और मज़ीद किसी जो है ना बुर्ज का इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम काजी साहब। जी वालेकुम सलाम, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया जी। काजी साहब कैसे हैं? ठीक ठाक अल्लाह है? का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। काजी साहब मैं पूछना चाहता हूँ कि आज ना सीन शीन रहने दें आप, आज हमें आप जो है ना बी और डब्ल्यू के बारे में बताएं, जिन लोगों का नाम बे से शुरू होता है और वाव से शुरू होता है। ये इन लोगों की नफ्सियात कैसी है, ये लोगों का मिजाज कैसा है, इनका लकी कलर लकी नंबर इनके पत्थर सब कुछ जो है ना डिटेल से हमें जो है ना मिठे लोगों दे मुहब्बत वाले लोगों की गल कर रहे जे। अच्छा ये जे जिनका नाम वाव से शुरू होता है या बे से शुरू होता है ना, ये बुर्ज सौर वाले होंगे ने। ठीक है। 17 इसका जोहरा है, लकी दिन जुम्मतुल मुबारक है। ये रूहानी लोग होते हैं, मोहब्बत वाले लोग होते हैं। बचपन में इनका एक जब जैसे जैसे मस्जिद में डाला जाता है या कुरान की तालीम दी जाती है ना, तो इनका नातों से बहुत ज़्यादा इनका शौक़ होता है, कुरान शरीफ सुनना, कुरान शरीफ पढ़ना। और ये जो महफिलें होती हैं दीनी, ये बड़े शौक़ से जाते हैं। ठीक है, लेकिन मसला होता है जैसे ये जवान होते हैं, शैतान इनका दुश्मन होता है। यार किहड़े राह ते टुर पैण, शैतान नूं बड़ा गुस्सा इन्हां ते आंदा है। ਜਦੋਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਇਸ਼ਕ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਦੁਨਿਆਵੀ ਮੁਹੱਬਤ। ਦੁਨਿਆਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਡਾਲ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਪਸੰਦ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਤੇ ਦਿਮਾਗ ਆਂਦਾ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ करना है। ठीक है। अच्छा, साथ वो शैतान करता क्या, शैतान बैठ जाता है इनके कंधों पे। जैसे हम लोग सुनते हैं जी वो नेकियां बदियां लिखने वाला होता है ना, ऐसा ही वो शैतान इनके कंधों पे बैठ जाता है और वजन डालता है। इनको महसूस होता है हमारे कंधों पे वजन है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है और फिर इन्हों दी कंध के पीछे कमर में भी दर्द शुरू हो जाती है जी, रह जाता है। ठीक है। सबसे ज्यादा नजर शैतानी असरात जो कंधों पे बोझ जाता है, ये कब्र पे दर्द। अच्छा, उसकी वजह क्या है? उनकी वजह है इनको नजरें बद बड़ी हो जाती है, इन्हें नज़र बड़ी लगती है। ठीक है। नज़र लगने की वजह से इनके ऊपर जो है वो असरात दबाव डालते जाते हैं। ठीक है। अच्छा, इनकी ख्वाहिशें बड़ी होती हैं, इनके ख्वाब बड़े होते हैं, बड़े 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 ख्वाब देखते हैं। ये जो फैशन है जो लोग देखते हैं, फैशन इनका ये जो ड्रेस जो इन्होंने पहन लिया, अगर वही सेम वही ड्रेस किसी और ने पहन लिया तो ये कपड़े पहनना ख़त्म कर देंगे। अच्छा, यानी इनको ये चाहते हैं जो हम हैं मतलब डिफरेंट नजर आना चाहते हैं। सबसे डिफरेंट नजर जी, हम डिफरेंट नजर आए। अच्छा। एक तो इनकी सबसे बड़ी जी गल है, सोने बड़े होंगे हैं, खूबसूरत बड़े होंगे हैं। अच्छा। फिर इन्हों का अखलाक, इन्हों की मुहब्बत। अच्छा, उतों इन्हों फायदा 2026 का यह हो गया है, 17 मुश्तरी इन्हों के दौलत वाले घर च बह गया, दूसरे खाने च बुर्ज जौजा दे च। माशाअल्लाह। ठीक है, जड़ा मुसलसल 7-8 महीने रहेगा। ठीक है। अब इनके जो ख्वाब थे, ये जो बड़ा सोच रहे थे, बड़ा करना है, बड़ा हमने इनके बड़े बड़े जो ख्वाब वो सब पूरे होने लगे इंशाल्लाह। ठीक है, इंशाल्लाह। इन्हों का कोई लकी ड्रा निकल सकता है, एकदम कोई किरों इन्हों की जमीन निकल सकती है। ठीक है। अच्छा। दौलत मिल सकती है, कोई भी एकदम बड़ा काम इनके आगे आ जाएगा जिससे इनको पैसा मिलना ही मिलना, पैसा मिलना ही मिलना। माशाअल्लाह। साथ इन्हों की जबान दे विच खलूस बड़ा आ जाएगा, मुहब्बत बड़ी हो जाएगी। और जो लोग हैं जो इनके दुश्मन थे, जेडे इन्हों के हसद करने वाले, वो भी हुण इन्हों के कोल होण लगे ने। अच्छा। इन्हों के करीब होण दे, क्योंकि तुहानूं पता है जदों चमक चेहरे की खुशियां आदियां ने, चेहरे की चमक वधदी है, लोगों को पता। अच्छा, हाली घर वाले पता नहीं लगता कोई साडे चंगे हालात आ गए, लोगों को पहलों पता लग जाए भी किसी तरह इन्हों ना इन्हों का राह बंद करिए, अगे ना वध जान, तरक्की ना कर लें। जी। लेकिन हासदीन के बारे में बताने, जो लोग हसद करते हैं इनसे क्योंकि इनके ऊपर असरात है, तो उनका कोई हल भी वो हासदीन की वजह से ही होता है। और इसी वजह से ये 2026 में ये जो सबसे बड़ी खूबी है वो है इनके लिए, जो ये चाहते थे हमारी गाड़ियां हो, हमारा अपना घर हो, जाती बड़ा बंगला हो, बड़ा घर हो, यानी जो पैसे के मतलब दौलत के और जो ख्वाहिशों के मतलब जो इनके अरमान थे वो सब अल्लाह पाक पूरा करने लगा 2026 में इंशाअल्लाह ताला। अब जो इनके ऊपर असरात है, देखिए कुछ लोग जिनके ऊपर असरात है उनको शैतान कभी फायदा नहीं मिलने देगा। शैतान का काम क्या है? तकलीफ देना,
کسی نہ کسی مشکل میں پھنسانا، اس کے لیے ایک ہی حل ہے، وہ ہے توڑ، اپنا توڑ کرائیں گے، اس سے ان کے رستے جو ہے نا وہ نکلیں گے، تاکہ وہ جو شیطانی اثرات ہے اس سے ایک تو ان کی صحت بہتر ہوگی۔ جی میں بات کر رہا ہوں توڑ کروانے کا طریقہ کار کیا ہے؟ آپ سے رابطہ کرنا پڑے گا، ادھر آنا پڑے گا، یا آن لائن ہی جی آنے کے لیے یہ آ سکتے ہیں، اقبال ٹاؤن لاہور کالج بلاک اور A44 ہمارا ہاؤس ہے۔ ٹھیک ہے، جمعہ اتوار کو ملاقات ہوتی ہے، 2 دن جمعے اور اتوار، صرف 2 دن، اور فون دے ہوتے اسی صبح 9 تو شام 5 بجے تک اسی مل جانے۔ فون نمبر سن لو 0300 20 41 40 458، ٹھیک ہے، 0317 43 27 554، یا پھر نمبر ہے گا انگلش 0300 4250 440، صبح 9 سے شام 5 بجے تک۔ سب سے پہلے ان کو صدقہ دینا چاہیے، ٹھیک ہے؟ جمعے والے دن سفید رنگ دی چیز لے لیں، چینی مثال طور پہ، یا سبزی لے لیں سبز رنگ دی 600 گرام یا 60 روپے دی یا 600 روپے دی لے کے کسی غریب کو دے دینا، ماشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ فروزہ پین دو یا حقیق پینن پتھر فروزہ پینن دے بہت فائدہ ہوئے گا۔ ان کو فروزی آپ کے پاس ہیں، موجود ہیں؟ جی اگر کوئی لینا چاہے تو آپ سے لے سکتا ہے، بشک ہم سے رابطہ کریں، ٹھیک ہے؟ دوسرا جو انہوں نے وظیفہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، بہترین بے اور واو والوں کے لیے یا باسطو یا وہابو، یہ بی والے پڑھیں گے، ٹھیک ہے، اور اگر جن کا نام واو سے ہے وہ یا وہابو یا باسطو، ماشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، ان کی تعداد کر لیں 313 مرتبہ، اور اول آخر جو انہوں نے درود شریف پڑھنا وہ 9 مرتبہ پڑھیں گے، ٹھیک ہو گیا، اس سے ان کو فائدے ملیں گے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ۔ اور سب سے اچھی بات یہ ہے اپنا راز نہ کسی کو دیں، یہ راز دے دیتے ہیں، اور بہت جلدی کوئی نہ کوئی ان کو دل کے کچے بڑے، مطلب کہ اسی وقت کچے نہیں، خدا ترس بڑے، خدا درس، ان کو خدا کا خوف بہت آ جاتا ہے، اچھا اچھا، یعنی بڑے دل والے ہوتے ہیں، کسی کی مصیبت کسی کی مشکل نہیں دیکھ سکتے۔ ٹھیک ہو گیا، دوسرا ہوتا ہے منہ پہ بات کر دیتے ہیں چاہے اگلے کو بری لگے، اچھا اچھا، اور کوشش یہ ہوتی ہے 2 سروں کو جوڑا جائے، یہ نکھیڑنے والے نہیں ہوتے، یعنی یہ دونوں کسی گھر کے اندر اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے تو اکٹھا کرنے کی کوشش کریں گے، اور جب سچائی اگلے کے منہ پہ کرتے ہیں، بات سچی گل کرتے ہیں، جی، لوگ الٹا انہوں نے دشمن بنا لیندے ہیں، کیوں بندے نے یار یہ ویکھنا گل اندے کرن والی سی جیڑی کر گیا، لیکن یہ کی کرن، اندر منافقت نہیں ہے گی، اندر ایک روحانیت ہے، گل دینا منہ تے کرنی، ٹھیک ہے؟ اس واسطے اللہ انہوں اپنی زندگی چ انہوں دی زندگی چ کوئی دولت بڑی دیندا ہے، انہوں کو سنبھلدی نہیں، وہی گل ہے نا، انہوں دولت آئی ہے کھا لو یار، اللہ ہے نا رازق، اللہ پھر دے دے گا۔ جی جی، اچھا آپ گھٹ کھانا ہے، بھیناں پراواں تے دوستاں تے چوکھا برتا دینا ہے، دریا دل نے ہے، دریا دل نے، سمندر دل جی، سمندر دل، دل جی۔ اور مزید ویڈیو واسطے میرا یوٹیوب چینل لازم سبسکرائب کر لے، قاضی افضل الرحیم 009، تاکہ میری نئی نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہیں، اور جو میرا ٹک ٹاک ہے قاضی افضل الرحیم 009، انہوں ضرور فالو کر لیں تاکہ اچھی تے اچھی ویڈیو انہوں نے ملنا۔ جی احباب آپ نے سن لیا، بہت شکریہ، آپ سب لوگوں کا نمبر نوٹ کر لیجئے، انہی نمبر پہ ان سے رابطہ کرنا ہے، اور اسی اکاؤنٹ پہ ان سے رابطہ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ فیک لوگوں سے بچ کے رہیں، فیک اکاؤنٹ سے بچ کے رہیں، اور مزید جو ہے نا آپ ان کو دیکھنے کے لیے، ان کی ویڈیو دیکھنے کے لیے، اپنے بارے میں جاننے کے لیے اس جو ہے نا اس اکاؤنٹ کو آپ فالو کریں۔ بہت شکریہ آپ کا، سلامت رہیں۔ اللہ حافظ۔